अगर ये पैगाम आपके पास पहुंचता है तो इस पैगाम को अपने इलाके के अंदर, अपने मोहल्ले के अंदर, अपने रिश्तेदारों के अंदर और अपने दोस्तों के अंदर इस पैगाम को भेजने का काम करिए। इत्तेहाद जिंदगी है, इंतशार मौत है। सियासी अड्डा, हर खबर पर नजर। और आज की ये खबर महज खबर नहीं, शायद आपकी आंखें खोल दे। क्योंकि जब कौम बिखरती है तो साजिशें जीतती हैं, और जब इत्तेहाद होता है तो तारीख बदलती है। सियासी अड्डा, हर खबर पर नजर। और आज की ये खबर महज खबर नहीं, शायद आपकी आंखें खोल दे। शायद आपको वो सच दे जिसकी आज हमारी मिल्लत को सबसे ज्यादा जरूरत है। क्योंकि जब कौम बिखरती है तो साजिशें जीतती हैं, और जब इत्तेहाद होता है तो तारीख बदलती है। तो क्या आप तैयार हैं एक नई सुबह का हिस्सा बनने के लिए? क्या आप चाहते हैं आपकी आने वाली नस्लें भी सर उठाकर चलें? तो ये खबर आपके लिए है, और सिर्फ आपके लिए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम तारीफ करते हैं उस जात की जो दिलों का हाल जानता है, और सलाम भेजते हैं उस शख्सियत पर जो रहमत बनकर पूरी कायनात में आए। कहते हैं एकता वो ताकत है जो बिखरी हुई मिट्टी को भी दीवार बना देती है। कहते हैं इत्तेहाद वो रोशनी है जो तंग गलियों में भी नया रास्ता दिखा देती है। और आज शायद इसी रोशनी की सबसे ज्यादा जरूरत है। नाजरीन, मैं हूं ज़िया खान और आप देख रहे हैं सियासी अड्डा, हर खबर पर नजर। और आज नजर है उस खबर पर जो न सिर्फ आपके दिल से जुड़ी है बल्कि आपके मुस्तकबिल से भी। जी हां, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से 10 जुलाई 2025 दिन जुमेरात सुबह 11 बजे महराजगंज के काका मैरिज हॉल में एक ऐतिहासिक प्रोग्राम मुनकिद किया जा रहा है, जिसका नाम है सियासी बेदारी और इत्तेहाद मिल्लत। और इस पूरी तहरीक को एक मजबूत आवाज दे रहे हैं AIMIM उत्तर प्रदेश जिला महराजगंज के जिला अध्यक्ष जनाब सरवर खान साहब, जो खुलकर ये कह रहे हैं कि मिल्लत को अगर बचाना है तो इत्तेहाद से बेहतर कोई हथियार नहीं। मिल्लत को अगर आगे बढ़ाना है तो सियासी बेदारी के बिना कोई रास्ता नहीं। नाजरीन, चलिए सुनते हैं खुद सरवर साहब की जुबानी कि आखिर इस प्रोग्राम की अहमियत क्या है और क्यों ये हर उस शख्स के लिए जरूरी है जो अपनी कौम, अपने बच्चों के बेहतर कल का ख्वाहिशमंद है। अस्सलाम वालेकुम, मैं सरवर खान, जिला अध्यक्ष ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन महराजगंज। आज मैं एक अहम मौजू को लेकर के आपके दरमियान में हाजिर हुआ हूं। जैसा कि आपको मालूम है, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से 10 जुलाई 2025 बरोज़ जुमरात दिन के 11 बजे काका मैरिज हॉल में सियासी बेदारी व इत्तेहाद मिल्लत का प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है, जिसमें आपसे शिरकत की हम दरख्वास्त करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप इस प्रोग्राम में कसीर तादाद में शिरकत करके इस यकजहती के प्रोग्राम को कामयाब करेंगे। जैसा कि आपको मालूम है, आज मिल्लत के अंदर तमाम तौर पे इंतशार है, सियासी शऊर की कमी है, तालीम के मैदान में, चाहे समाजी शोबे में अगर आप देखें तो हर इस शोबे के अंदर हमारी नुमाइंदगी दिन ब दिन मुख्तसर होती जा रही है। इन तमाम मौज़ूओं को लेकर के हम अपनी बातों को रखेंगे और आपके भी मशवरे लेंगे कि आने वाले दिनों के अंदर मिल्लत को तरक्की के रास्ते पे, मिल्लत को तालीमी मैदान में, मिल्लत को सियासी मैदान में कैसे आगे बढ़ाया जाए, कैसे कौम व मिल्लत को की तरक्की के राह हमवार किए जाएं, इन तमाम मौज़ूओं पे गुफ्तगू होगी, जिसमें हम
پھر آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ اس پروگرام کے اندر کثیر تعداد میں شامل ہوں، اور یہ پیغام صرف آپ تک نہیں، اگر یہ پیغام آپ کے پاس پہنچتا ہے تو اس پیغام کو اپنے علاقے کے اندر، اپنے محلے کے اندر، اپنے رشتہ داروں کے اندر اور اپنے دوستوں کے اندر اس پیغام کو بھیجنے کا کام کریے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اتحاد زندگی ہے، انتشار موت ہے، تو ہم کو اپنے آنے والی نسلوں کے اندر اتحاد پیدا کرنا ہے، آنے والی نسلوں کے روشن مستقبل کے لیے سیاسی شعور پیدا کرنا ہے۔ تو آئیے ہم مل جل کر کے ایک نئی صبح کا آغاز کریں، اتحاد کی طرف اپنے قدم کو آپ بڑھائیے، اور 10 جولائی کو ایک کثیر تعداد میں آ کر کے اپنے خیالات کو بھی رکھیے، اور تمام دیگر جو لوگ اس پروگرام میں شرکت کر رہے ہیں، شامل ہو رہے ہیں، ان کے بھی خیالات کو سننے کا کام کریے۔ انشاءاللہ العظیم اگر آپ نے اس پروگرام کو کامیاب کیا تو یقیناً حالات بدلیں گے، اور کسی بھی کام کو کرنے کے لیے ایک وقت لگتا ہے، لیکن یقین جانیے کہ ایک نئی صبح ہوگی، اور نئی صبح کی امید پہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں، اور حالات انشاءاللہ العظیم ضرور بدلیں گے۔ اس عزم کے ساتھ پھر میں اپنی بات کو دہرانا چاہوں گا کہ 10 تاریخ ٹاکا میرج ہال مہاراج گنج کے اندر آپ تشریف لائیے۔ انشاءاللہ العظیم ہم مل جل کر کے آنے والی نسلوں کے لیے ایک بہتر خواب کی تعمیر کریں گے، ایک بہتر مستقبل بنانے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو آپ نے خود سن لیا، اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، کیونکہ جیسے سرور صاحب نے کہا، آج ہماری ملت تعلیم میں پیچھے ہے، سیاست میں بکھری ہے، جہاں جہاں دیکھو ہماری نمائندگی سمٹتی جا رہی ہے اور سازشیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ مگر ایکتا صرف نعرہ نہیں، یہ عمل ہے، اور اسی عمل کی شروعات 10 جولائی کو مہاراج گنج میں ہونے جا رہی ہے۔ سوچئے، اگر آج آپ خاموش رہے تو کل جب آپ کے بچے آپ سے پوچھیں گے، ابو ملت کا یہ حال کیوں ہوا، کیا آپ کے پاس کوئی جواب ہوگا؟ یا جب کوئی باہری یہ کہے گا کہ مسلمانوں کو سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں، تو کیا آپ چپ رہیں گے؟ یا جب ملت کے نام پر تعلیم سے دور کیا جائے گا، روزگار سے محروم کیا جائے گا، تو کیا آپ سر جھکا لیں گے؟ اتحاد کی روشنی پھیلے، سیاسی شعور کی باتیں ہو، تعلیم کے ہر دروازے کھلے، ترقی کی نئی راتیں ہوں۔ بس اسی سپنے کو حقیقت میں بدلنے کا وقت ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ بھی مانتے ہیں کہ آنے والی نسلیں سر اٹھا کر چلیں، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ ملت بکھرے نہیں سنور جائے، تو یہ پروگرام صرف پروگرام نہیں، یہ آپ کے لیے پیغام ہے۔ 10 جولائی صبح 11 بجے کاکا میرج ہال مہاراج گنج، وقت نکالیے، شرکت کیجئے اور اس بیداری کا حصہ بنیے جو ہماری تاریخ بدل سکتی ہے۔ اور ہاں، اگر آپ سیاسی اڈا پر نئے ہیں تو ابھی سبسکرائب کا وہ لال بٹن دبائیے، کیونکہ یہاں خبر محض خبر نہیں، یہاں ہر خبر پر نظر رکھی جاتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے اور کمنٹ میں لکھیے، اتحاد ہی زندگی ہے۔ دیکھتے ہیں کتنے لوگ اس پیغام کو دل سے محسوس کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، بکھراؤ میں تباہی ہے اور اتحاد میں کامیابی۔ ایک نیا سویرا آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ سوال صرف اتنا ہے، کیا آپ اس سویرے کا حصہ بننا چاہتے ہیں؟ اس خبر میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی خبروں کے ساتھ، تب تک آپ اپنا خیال رکھیں۔